PVC डोर्स, विंडोज, एसएस रेलिंग, एल्युमिनियम वर्क वाजबी दामों पर किया जाता है। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NH TV में आप सभी का इस्तकबाल है। सुल्तानुल हिंद हज़रत सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के 812वें उर्स शरीफ के ज़िमन में हर साल की तरह इस साल भी कोसगी में बारगाह हज़रत सैयद अब्दुल गफ़ूर शाह चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह में चांद रात जुमा से 6 रोज़ा जश्न ग़रीब नवाज़ का एहतमाम किया गया है। रोज़ाना सुबह से 9 बजे कुरान ख़वानी, फ़ातिहा ख़वानी, शजरा ख़वानी के बाद ताम लंगर ग़रीब नवाज़ जारी है। कल बरोज़ चहारशंबा बाद नमाज मगरिब बारगाह से जुलूस परचम ग़रीब नवाज़ बरामद होकर कोसगी के अहम शराहों से गुज़रता हुआ बारगाह शरीफ पहुँचेगा। महफिल समा होगी और आसार मुबारक ख्वाजा ग़रीब नवाज़ की ज़ियारत करवाई जाएगी और दूसरे दिन जुमेरात 6 रजब 12 बजे ख़त्म फ़ातिहा के बाद लंगर ग़रीब नवाज़ का आगाज़ होगा। मोहम्मद यूसुफ क़ादरी ने 6 रोज़ा जश्न ग़रीब नवाज़ का तफसीली तौर पर निज़ामुल अमल बताया और ग़ुलाम मोहम्मद सुल्तान अहमद चिश्ती ने NH न्यूज़ से मुखातिब होते हुए मुहिब्बान ख्वाजा को ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात पर अमल करने की ताकीद की। इमाम मस्जिद महबूबिया हाफिज़ यूसुफ अली ने फ़ातिहा पढ़ी और खालिक काज़मी ने सरकार ग़रीब नवाज़ की शान में मनक़िबत पेश की। कोसगी में 6 रोज़ा जश्न ख्वाजा ग़रीब नवाज़ के मौके पर आज बारगाह करनूल हज़रत सैयद सुल्तान अहमद चिश्ती मिर्ज़ाई क़लंदरी साहब के खलीफा हज़रत मोहम्मद सुल्तान अहमद चिश्ती मिर्ज़ाई साहब क़िबला यहाँ पर हर साल इस महफ़िलों में शिरकत फरमाते हैं। तो आज इस साल भी आप मजलिस में कल मदीना मस्जिद में जो महफ़िल का इनेकाद अमल में लाया गया था, इसमें शिरकत फरमाएँ। तो मैं हज़रत क़िबला से जानना चाहता हूँ कि आपसे गुजारिश करता हूँ कि वो ख्वाजा ग़रीब नवाज़ के क्या तालीमात थे कि हम ये दुनियावी ज़िंदगी में किस तरह हम इस्लाम पर चलें, वो क्या तालीमात हैं जिससे हमें उखरवी ज़िंदगी हासिल हो। इरशाद वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन मा काना मुहम्मदिन अबा अहदिम रिजाल वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला शफीना हबीबिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना शफीना हबीबिना मौलाना कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा सल्लि अलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु हबीबल्लाह सल्लल्लाहु नबिय्यल्लाह नूर मिन नूरिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु शाफ़ी मशरब साक़ी कौसर अस्सलातु वस्सलामु महबूबुल फ़ुक़रा वल ग़ुरबा वल मसाकिन वल यतामा। सामाईन इकराम, आज हिंदुस्तान के अंदर हुज़ूर ख्वाजा ग़रीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह 100 जो है ना 108 साल हुए 812वां जश्न जारी है। उसी जश्न के एवज़ में उसी के जो है ना ताल्लुक़ से यहाँ तेलंगाना स्टेट और इसका ज़िला नारायणपेट ज़िले में कोसी मंडल में यहाँ भी सरकार ग़रीब नवाज़ सरकार का जो है ना
آثار بھی موجود ہیں، تبرکات موجود ہیں. اس تبرکات کے جو ہے نا سلے میں یہاں بھی جو ہے نا حضرت سرکار غریب نواز سرکار کا جشن منایا جاتا ہے اور لوگ دور دور سے آتے ہیں. قوالی کا انتظام ہوتا ہے، لنگر کا انتظام ہوتا ہے، اور وہ جو ہے نا یہاں کے مفتخر والے جو عقیدت مند ہیں، سرکار کے جو جانثار ہیں، وہ سب مل کر مناتے ہیں. سرکار کی تعلیمات سے مستفید ہوتے ہیں. سرکار کے تعلیمات یہ ہیں: حضور غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے ارشادات عالیہ اہل بصیرت کے لیے بیش بہا خزانہ ہیں. اللہ تعالی ہمیں ان کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ارشادات حزب دل ہیں: گناہ کرنے سے اتنا نقصان نہیں ہوتا جتنا کہ اپنے کسی بھائی کو حقیر یا ذلیل سمجھنے سے ہوتا ہے. فقیر کا مستحق وہ شخص ہوتا ہے فقیری کا مستحق وہ شخص ہوتا ہے جو عالم فانی میں اپنے پاس کچھ نہ رکھے. تیسرا، بندے پر فقیری کا لفظ اس وقت صادق آتا ہے کہ جب 8 سال تک بائیں ہاتھ کا فرشتہ جو بدی تحریر کرنے پر مامور ہے اس نامہ اعمال میں ایک بھی بدی بھی تحریر نہ کرے. چوتھا، خدا کی شناخت اس شخص کو ہوگی جو خلقت سے علیحدہ رہے اور خود کو عارف نہ سمجھے. پانچواں، خاموش اور مغموم رہنا عارفوں کی ایک علامت ہے. چھٹا، تمام عالم اور کائنات عالم کو اپنی 2 انگلیوں میں دیکھنا عرفان کا ایک درجہ ہے. 7واں نمبر، عارف وہ ہے جو اپنا دل دونوں جہاں سے اٹھا لے اور دم بدم عالم غیب سے لاکھوں تجلیات اس پر ظاہر ہوں اور عالم سلوک میں اللہ تعالیٰ کے سوا کسی سے امداد کا خواہاں نہ ہو. نمبر 8، نماز مومنین کی معراج ہے، اس کی حفاظت کامل طور پر کرنی چاہیے. 9واں، ہر روز آسمان سے 2 فرشتے اترتے ہیں. ان میں سے ایک فرشتہ پکارتا ہے کہ جس سے فرض الہی دانستہ ترک ہوا وہ اللہ تعالیٰ کی ضمانت سے باہر ہو گیا. پھر دوسرا کہتا ہے کہ جس نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ترک کیا وہ قیامت کے دن روز شفاعت سے محروم ہو رہے گا. 10واں، جو شخص پانچوں وقت پابندی کے ساتھ نماز ادا کرتا ہے قیامت کے دن اس کی نماز اس کی محافظ اور نگہبان ہوگی. 11واں نمبر، جو شخص فجر کی نماز پڑھ کر طلوع آفتاب تک اسی جگہ بیٹھا رہے اور نماز اشراق پڑھ کر اٹھے تو حق و تعالیٰ اسے میں 70,000 آدمیوں کے جو اس کے اہل ہوں بخش دیتا ہے. 12واں نمبر، مذہب اہل سلوک میں 5 چیزوں کا دیکھنا عبادت ہے، خواہ وہ چیزیں الگ الگ کیوں نہ دیکھی جائیں. نمبر 1، والدین کا دیکھنا. نمبر 2، قرآن مجید کا دیکھنا. نمبر 3، علماء ربانی کا دیکھنا. نمبر 4، خانہ کعبے کا دیکھنا. نمبر 5، اپنے پیر طریقت کا دیکھنا. 13واں نمبر، بعض مشائخ نے سلوک کے 100 درجے مقرر کیے ہیں. ان میں 70 درجے طے کرنے کے بعد کشف و کرامات کا مرتبہ حاصل ہوتا ہے. جو شخص اپنے آپ کو کشف و کرامات کے درجے میں ظاہر نہیں کرتا وہ باقی 30 درجے طے کر جاتا ہے. پس سالک کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس درجے میں ظاہر کرے اور پورے 100 درجے طے کر لے. سامعین اکرام، یہ جو ہے نا حضور غریب نواز سرکار کے تعلیمات ہیں. اس پر ہم اور تمام جو جشن میں شریک ہوتے ہیں ان تمام کا اولین فرض ہے تعلیمات غریب نواز پر عمل پیرا ہو جائیں اور ان کے نقش قدم. ہمارے چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.